नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, पिछली नशिस्त में हमने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का किस्सा मुकम्मल किया था और अब हम शुरू करेंगे आले इब्राहीम के अंबिया अलैहिमुस्सलाम का किस्सा। गुज़श्ता बयानात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपनी कौम के साथ क्या मामला हुआ और इन वाक़यात के नतीजे में क्या सूरत हाल पेश आई, इस सब पर हम बयान कर चुके हैं। आप पर अल्लाह की रहमतें और सलाम नाजिल हो। उनके ज़माने में पेश आने वाले हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के वाक़यात और हालात भी बयान किए जा चुके हैं। इसके बाद हमने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम मदीन के हालात बयान किए, क्योंकि कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर इन दोनों अक़वाम का जिक्र यकजा किया गया है। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़यात के बाद कौम मदीन के हालात बयान किए हैं। सही कौल के मुताबिक असहाबुल ऐका से कौम मदीन ही मुराद है। चुनांचे कुरान के अंदाज़े बयान की इत्तबा में हमने भी इन अक़वाम का जिक्र इसी तरतीब से कर दिया है। इसके बाद हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल के बारे में बयान करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने नबुव्वत और आसमानी किताबों का सिलसिला आपकी औलाद में रखा है और आपके बाद जो नबी भी आया है वो आपकी औलाद ही में से आया है। तो दोस्तों, आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल के किस्से शुरू करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह का जिक्र करेंगे। तो आइए देखते हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे। उनमें से ज़्यादा मशहूर दो भाई हैं जो अजीम नबी और रसूल हैं। उनमें से उम्र में बड़े और अज़मत व शान में बरतर वो हैं जो ज़बीहुल्लाह हैं, यानी इस्माईल अलैहिस्सलाम, जो हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के पहलोटे बेटे हैं और हज़रत हाजरा कब्तिया अलैहिस्सलाम से पैदा हुए। इन पर अल्लाह अजीम व जलील का सलाम हो। जो ये कहता है कि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ज़बी थे, इसका कौल बनी इसराइल से माखज़ है, जिन्होंने तौरात व अंजील में तहरीफ व तावील की है। बल्कि उनके पास जो किताबें मौजूद हैं उनसे भी इस मौक़िफ़ की तरदीद होती है, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया था कि अपना पहलोटी का बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान करें, और एक रवायत के मुताबिक अपने इकलौते बेटे को अल्लाह की राह में ज़िबा करने का हुक्म है। जो भी हो, दलील की रोशनी में ज़बी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ही साबित होते हैं, क्योंकि उनकी किताब में लिखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 बरस थी जब उनके यहाँ इस्माईल अलैहिस्सलाम की वलादत हुई, और इसहाक अलैहिस्सलाम की वलादत उस वक्त हुई जब हज़रत खलील अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी। यानी इस्माईल अलैहिस्सलाम ही यकीनन पहले बेटे हैं और वही ज़ाहरी तौर पर भी और मानवी तौर पर भी अकलौते हैं। ज़ाहरी सूरत में अकलौते इस तरह कि वो 13 साल तक अपने वालिद मोहतरम की अकेली औलाद रहे, और मानवी तौर पर अकेले इस तरह कि वे दूध पीते बच्चे थे जब इन्हें और उनकी वालिदा को लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चले और इन्हें फारान के पहाड़ों में जा बसाया। फारान के पहाड़ वो हैं जो मक्का के इर्द गिर्द हैं। वहाँ थोड़ा सा पानी और थोड़ी सी ग़िज़ा देकर ठहराया और सिर्फ अल्लाह पर एतमाद और तवक्कुल किया। अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की और करम फरमाया। यकीनन अल्लाह बेहतरीन कारसाज और बेहतरीन मुहाफ़िज़ व निगहबान है। इससे साबित होता है कि ज़ाहरी तौर पर भी और हकीकी तौर पर भी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ही अकेले और अकलौते थे, लेकिन इस नुक्ते को कोई बाशऊर नुक्तादान ही समझ सकता है।
اللہ تعالیٰ آپ کی تعریف کرتے ہوئے آپ کے یہ اوصاف بیان فرماتا ہے کہ آپ حلم اور صبر والے تھے، وعدے کے سچے اور نماز کے پابند تھے۔ آپ اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دیتے تھے تاکہ انہیں عذاب سے بچا سکیں، اور دوسروں کو بھی یہی دعوت دیتے تھے کہ اللہ رب العالمین ہی کی عبادت کریں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی۔ جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا، بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، اب تم دیکھو کہ تمہارا کیا خیال ہے۔ انہوں نے کہا، ابا جان جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ سورہ الصافات کی آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ تو آپ کے والد نے آپ کو جس قربانی کی طرف بلایا، آپ نے اسے دل و جان سے قبول فرمایا، آپ نے صبر کا وعدہ کیا تو وعدہ پورا بھی کیا اور صبر و استقامت کا مظاہرہ کر کے دکھایا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور کتاب میں اسماعیل کا بھی ذکر کرو، وہ وعدے کے سچے اور ہمارے بھیجے ہوئے نبی تھے، اور اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم کرتے تھے، اور اپنے پروردگار کے ہاں پسندیدہ اور برگزیدہ تھے۔ اور فرمایا، اور ہمارے بندوں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کو یاد کرو جو ہاتھوں والے اور آنکھوں والے تھے، ہم نے ان کو ایک صفت خاص آخرت کے گھر کی یاد سے ممتاز کیا تھا، اور وہ ہمارے نزدیک منتخب اور نیک لوگوں میں سے تھے۔ اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل کو یاد کرو، وہ سب نیک لوگوں میں سے تھے۔ اور فرمایا، اور اسماعیل اور ادریس اور ذوالکفل کو بھی یاد کرو، یہ سب صبر کرنے والے تھے، اور ہم نے ان کو اپنی رحمت میں داخل کیا، بلا شبہ وہ نیکوکار تھے۔ اور مزید فرمایا، اے نبی ہم نے تمہاری طرف اسی طرح وحی بھیجی ہے جس طرح نوح اور ان کے بعد آنے والے پیغمبروں کی طرف بھیجی تھی، اور ابراہیم اور اسحاق اور اسماعیل اور ان کی اولاد وغیرہ کی طرف وحی بھیجی۔ نیز ارشاد ہے، مسلمانوں کہہ دو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، اور جو کتاب ہم پر اتری اس پر، اور جو صحیفے ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل ہوئے ان پر بھی ایمان لائے۔ اور فرمایا، اے یہود و نصارہ کیا تم اس بات کے قائل ہو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد یہودی یا عیسائی تھے؟ اے نبی ان سے کہہ دو کہ بھلا تم زیادہ علم رکھتے ہو یا اللہ؟ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے آپ کی ہر خوبی بیان فرمائی، آپ کو اپنا نبی اور رسول بنا کر مخاطب کیا، اور جاہلوں نے آپ کی طرف جو غلط باتیں منسوب کی تھیں ان کی تردید فرماتے ہوئے آپ کو منزہ اور پاک بیان فرمایا، اور مومنوں کو حکم دیا کہ آپ پر نازل ہونے والے وحی اور ہدایت پر ایمان رکھیں۔ علماء نسب کا بیان ہے کہ سب سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی نے گھوڑوں پر سواری کی۔ اس سے پہلے گھوڑے آزاد جنگلی جانوروں میں شامل تھے، آپ نے انہیں پالتو بنایا اور ان پر سواری فرمائی۔ سب سے پہلے آپ ہی نے فصیح و بلیغ عربی میں کلام فرمایا۔ آپ نے یہ زبان عرب عاربہ کے ان افراد سے سیکھی تھی جنہوں نے مکہ میں آپ کے پاس رہائش اختیار کی تھی۔ ان لوگوں کا تعلق جرہم، امالیک، اہل یمن اور ان دوسرے عرب قبائل سے تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے موجود تھے۔ دوستو، آج کی نشست میں ہم نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سیرت طیبہ پر بات کی ہے۔ تو اگلی نشست میں انشاءاللہ تعالی ہم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی اور اولاد کے موضوع پر بات کریں گے۔ تو انشاءاللہ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ اگلی نشست میں انشاءاللہ ہم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی اور اولاد کے موضوع پر بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔